इस मुल्क की ईवान को और इसकी आईन को बेमानी किया जा रहा है। ये बादशाहत पाकिस्तानी अवाम की तकदीर नहीं हो सकती। पाकिस्तानी अवाम हर किस्म की कानून साजी को रद्द करती है जो बादशाहत की तरफ अवाम को लेके जाए। हुकूमत ने जब से ये हुकूमत असम्बली बनी है आज तक कोई एक कानून भी ऐसा पास नहीं हुआ जो रूल्स के मुताबिक इंट्रोड्यूस हुआ हो। और हमारे 24 करोड़ अवाम के लिए आप सुप्रीम कोर्ट के 33 जजेस बना रहे हैं। इंडिया में इस वक्त 1114 हाई कोर्ट के जजेस हैं। 25 हाई कोर्टों में 1114 हाई कोर्ट के जज काम कर रहे हैं। यह सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद नहीं बनाना चाह रहे, यह सुप्रीम कोर्ट में अपने मर्जी के जजेस बिठाना चाह रहे। तो आप पूरी रियासत को कमजोर कर रहे हैं और रियासत में बसने वाले अवाम की बुनियादी हकूक को आप खत्म कर रहे हैं, उसको तबाही की तरफ धकेल रहे हैं। यह हुकूमत वही कर रही है। आज आप लोगों ने पार्लियामान के अंदर जो कुछ देखा है, मैं समझता हूं जमहूरियत को बादशाहत की तरफ धकेला जा रहा है, पार्लियामान को रबर स्टैंप बनाया जा रहा है। इस मुल्क की ईवान को और इसकी आईन को बेमानी किया जा रहा है। इस मुल्क की जमहूरियत से अपोजिशन का वजूद और इसका रोल और इस ईवान में आवाज उठाना खत्म किया जा रहा है। ये बादशाहत पाकिस्तानी अवाम की तकदीर नहीं हो सकती। पाकिस्तानी अवाम हर किस्म की कानून साजी को रद्द करती है जो बादशाहत की तरफ अवाम को लेके जाए। आज इस तरीके से हमें इजाजत नहीं मिली, कानून साजी की गई है। हुकूमत को हमेशा की तरह आज बहुत जल्दी पड़ी थी। हुकूमत ने जब से ये हुकूमत असम्बली बनी है आज तक कोई एक कानून भी ऐसा पास नहीं हुआ जो रूल्स के मुताबिक इंट्रोड्यूस हुआ हो, आईन के मुताबिक वो अपनी कमेटी में जा चुका हो, रिपोर्ट आ चुका हो और उस पर बहस हुई हो और उसके बाद उसको पास किया गया हो। मैं आपको वसूख के साथ कहता हूं, आप लॉ मिनिस्टर के अलावा उनके फेडरल मिनिस्टर से पूछे कि आज आप लोगों ने 4-6 किस्म की जो कानून साजी की और कवानीन पास किए उसके कंटेंट्स क्या है, उनको पता नहीं होगा। जिस वक्त असेंबली का इजलास शुरू हुआ 2 घंटे 3 घंटे की ताखीर से, तो उसी वक्त एक सप्लीमेंट्री एजेंडा आया। पहले एजेंडे में सुप्रीम कोर्ट की जजेस की तादाद को बढ़ाया गया, 17 से 33 किया गया। मैं सबको एक बात वाज़ेह करूं, पाकिस्तान की आबादी इस वक्त 25 करोड़ है, 25 करोड़ से कम 24 करोड़ है। इस वक्त इंडिया की आबादी 1 अरब 45 करोड़ है। इसमें सतब उत्तर प्रदेश की आबादी इंडिया की 24 करोड़ है। इस वक्त इंडिया में इतनी बड़ी मुल्क में जिसमें 28 हाई कोर्ट है, जिसमें 25 हाई कोर्ट है सारी, और जिसमें 28 स्टेट्स है, जिसमें 8 यूनियन टेरिटरीज है, जिसमें दिल्ली भी चाह रहा है, चंडीगढ़ भी उसमें शामिल है। उतने बड़ी इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 33 सुप्रीम कोर्ट के जजेस है और हमारे 24 करोड़ अवाम के लिए आप सुप्रीम कोर्ट के 33 जजेस बना रहे हैं। इसी तरह हाई कोर्ट के इस वक्त हमारे पास पाकिस्तान में सर्विंग जजेस जो इस वक्त मौजूद है हाई कोर्टों में, 5 हाई कोर्टों में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, बलोचिस्तान हाई कोर्ट, इस वक्त 96 जजेस है। 96 जजेस के ऊपर आपने 33 सुप्रीम कोर्ट के जजेस लगा दिए। इंडिया में इस वक्त 1114 हाई कोर्ट के जजेस है। 25 हाई कोर्टों में 1114 हाई कोर्ट के जज काम कर रहे हैं। इस वक्त 62 लाख केसेस इंडिया में पेंडिंग है। हमारे सुप्रीम कोर्ट में जब 65,000 केसेस पेंडिंग थे तो आप आईन की 26वीं तरमीम इसलिए लेके आए कि आपका कहना यह था कि कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस बहुत हो गए, सियासी केसेस बहुत हो गए, अवाम को नुकसान पहुंच रहा है, उनके केसेस खत्म नहीं हो रहे, इसलिए हम ये कानून साजी कर रहे हैं। आपने तो उस कानून साजी की भी आज खुद नफी कर दी है कि इससे तो नहीं था, आपने तादाद क्यों बढ़ाई। ये लोग सुप्रीम कोर्ट नहीं बनाना चाह रहे, ये सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद नहीं बनाना चाह रहे, ये सुप्रीम कोर्ट में अपने मर्जी के जजेस बिठाना चाह रहे। जिस तरीके से 26वीं तरमीम करके इन्होंने कमीशन को कंपोजिशन कंप्रोमाइज किया है, जिसमें से हुकूमत की ज्यादा मेजॉरिटी होगी, उससे ये कोशिश ये कर रहे हैं कि ये सारी जुडिशरी को सबड्यू कर ले, जुडिशरी को कंप्रोमाइज करे, जुडिशरी को हुकूमत का हिस्सा बनाए। लेकिन ये भूल है इनकी। सरकार की हमेशा स्टेट के 3 सतून होते हैं, अगर उसमें से एक सतून आप कमजोर करें तो आप पूरी रियासत को कमजोर कर रहे हैं और रियासत में बसने वाले अवाम की बुनियादी हकूक को आप खत्म कर रहे हैं, उसको तबाही की तरफ धकेल रहे हैं। ये हुकूमत वही कर रही है।
آج جو ججز کی تعداد بڑھانے والی تھی اس کا کوئی جواز نہیں تھا. اسی طریقے سے پریکٹس اینڈ پروسیجر والا قانون بنا. آپ لوگوں کو معلوم ہے جس وقت پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن والا کیس پینڈنگ تھا اور ہم چاہ رہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہو, تو اس وقت کی پی ڈی ایم حکومت 1 جو تھی وہ ایک پریکٹس اینڈ پروسیجر والا قانون لے کے آیا کہ چیف جسٹس کے ساتھ 2 سینئر ججز ہوں گے اور ان کے پاس اختیار ہوگا کہ وہ بینچ بنائے. آج آپ ایک اور قانون لے کے آئے اس کے بعد کہ نہیں جی چیف جسٹس نہیں ہوگا, چیف جسٹس سینئر جج اور اس کے ساتھ اس کی مرضی کا ایک جج ہوگا. آپ سپریم کورٹ بھی بنا رہے, ججز بھی ہینڈ پک کر رہے ہیں, اور آپ ججز کے لیے بینچز بھی بنا رہے ہیں. آپ ججز کے لیے کنسٹیٹیوشنل بینچ ہی بنا لیں. یہ لوگ وہی کر رہے ہیں کہ یہ ملک قیوم کورٹ بنانا چاہ رہے ہیں تاکہ ان کے حق کے جو فیصلے انہوں نے پہلے کروائے تھے, اور ان کو اپنا معلوم ہے کہ ان کے جو کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز کے کیسز پینڈنگ ہے ان کے بچوں کے, ان کی کمپنی کے, تاکہ ان کو ایک سیف پیسج مل جائے. عوام کی طاقت کے بغیر جب بھی کوئی قانون سازی ہوئی ہے وہ ہمیشہ سے غلط ہوئی ہے. جو آرم فورسز سے ریلیٹڈ آپ نے لا چینج کیا, سپریم کورٹ نے اس کے بارے میں ججمنٹ دی تھی بڑی ذہین, اور اس لا میں یہ لکھا تھا سیکشن 8 بھی ہے 8A بھی ہے, تینوں کے سربراہان کی آپ نے لا دی ہے. یہ سپریم کورٹ کے مسلم اصول ہے کہ جو قانون آپ پاس کریں وہ پراسپیکٹیولی ہوگا, وہ ریٹروسپیکٹیولی نہیں ہوگا. پراسپیکٹیولی آپ لا پاس کریں. جب سپریم کورٹ کی کہنے پہ مطابق جب ایون آئین میں ترمیم ہوئی تو اس آئین کے ترمیم میں بھی جس وقت الیکشن کمیشن میں کمشنروں کی مدت ملازمت بڑھائی گئی تو اس وقت بھی کہا تھا کہ انکمبنٹ کی یہ مدت ملازمت ہوگی. ہم سارے سربراہان کی عزت کرتے ہیں, ہمارے ادارے کے ہر سربراہ کی عزت کرتے ہیں, لیکن قانون سازی کا یہ طریقہ کار ہمیشہ کے لیے ختم ہونا چاہیے. یہ غلط ہے, غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. کسی بھی انکمبنٹ کا یہ حق نہیں ہونا چاہیے کہ وہ 3 سال کی مدت پورے ہونے کو آئے تو آپ کہیں آپ کی مدت ملازمت جس دن سے آپ اپوائنٹ ہوئے وہ آٹومیٹکلی 5 سال کے لیے. اگر آپ ایک ہی ادارے میں, دوسرے ادارے میں, تیسرے میں ایسے کریں گے تو سول سرونٹ میں بھی ایسا کرو گے, پھر ججز کی بھی تعداد آپ بڑھاؤ گے. حکومت نے ایک مرتبہ کوشش کی کمیٹی میں, اسپیشل کمیٹی میں ہمیں یہ لاجک دیا کہ ہم ججز کی مدت ملازمت بڑھانا چاہ رہے ہیں. میں نے ان سے پوچھا, اور اس کمیٹی میں ایک وزیر قانون صاحب بھی موجود تھے اور اسحاق ڈار صاحب بھی موجود تھے, تو یہ وزیر قانون صاحب نے فرمایا کہ چیف جسٹس صاحب نہیں لے رہے ایکسٹینشن, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے ایکسٹینشن چاہیے تو آپ ایسے کریں سب کی عمریں بڑھا دیں, تو ہم بڑھا دیں گے, اور ہم سارے جو جتنے بھی ہیں ایون نائب قاصد سے لے کے ٹاپ تک ہم سارے 2 سال بڑھانا چاہتے ہیں. میں نے اس وقت ان کو کمیٹی میں کہا تھا کہ چیف جسٹس کو شاباش دینا چاہیے کہ وہ کہتے ہیں آپ میری 2 سال بڑھاؤ, لیکن میری وجہ سے جو پاکستان میں آلموسٹ 2 ملین کے لوگ رہ رہے ہیں اور نوکریاں کر رہے ہیں, سرکار کے نوکر ہیں, اور وہ 60 سال پہ ریٹائر ہوتے ہیں, ان سب کو آپ 2 سال بڑھا دیں. کسی کی مدت ملازمت بڑھانا بھی ایک سیریس ایشو ہے, اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی. ہم ڈیبیٹ کا مفتق ہے کہ آپ ڈیبیٹ الاؤ کرتے, اسمبلی میں پریزنٹ کرتے, دونوں طرف سے آپ اس پہ کچھ بھی آپ آرڈر پاس کرتے, لیکن 1 سنگل گو میں نہیں. یہ آئین اور قانون کی صریحاً خلاف ورزی ہوئی ہے. آئین کے جو رولز ہیں ان کی خلاف ورزی ہے, ہم اس کی مذمت کرتے